अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि सब लोग खैरियत से होंगे। कफ़स तौबा किरण किस्त नंबर 6 इसकी बाकी की शुरू की जो एक साथ हैं आप लोगों को हमारे प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएँगी जो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई हैं। दूसरा ये नावल जैसे ही राइटर लिखती हैं हमें मिल जाता है और इसके 7 से 15 दिन के दरमियान-दरमियान में ये पोस्ट होता है। तो इसके लिए आप लोग काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और लाइक भी कर लीजिए अगर वीडियो पसंद आती है तो। और दूसरा इसको फ़ॉलो करते रहेंगे तो सभी नॉवेल्स की आपको नोटिफ़िकेशंस जो है मिलती रहेंगी। तो चलिए जी हम लोग स्टार्ट करते हैं। उफ़क़ पर सूरज ने अपना तख़्त पूरी तरह से सजाया तो शहर की तमाम घड़ियों ने 10 होने का ऐलान कर दिया। बड़ी सुई एक लम्हे के लिए 12 के हिंसे पर पड़ाव डालते दोबारा अपने मदार में चक्कर काटने लगी। नफीसा बेगम के घर में भी सुनहरी सुबह तुलू हुई थी। बावर्ची खाने से उठती पराठों की महक समल को बेदार करने में कामयाब हुई तो उसने करवट बदलते बेड की दूसरी तरफ देखा जहां तयशुदा बिस्तर पड़ा था। आपी घबरा कर बैठते उसने अब्रिश को पुकारा तो वो नाश्ते की ट्रे लेकर कमरे में आई। गुड मॉर्निंग मुस्कुराकर कहते उसने नाश्ता मेज पर रखा तो सिमल ने सुख का सांस लेते बेड की पुष्ट से टेक लगा ली। मैं डर गई थी कि पता नहीं आप कहाँ चली गई हैं। अपनी जमाई रोकते वो पुरसकून हुई। मैं नाश्ता बना रही थी। तुम्हें मेरे हाथ के पराठे पसंद है ना? अब्रिश ने उसकी चादर समेटते मुस्कुराकर पूछा। जी, और मैंने कल से कुछ खाया भी नहीं। अभी मुंह हाथ धोकर आती हूँ। लेकिन आप आज यूनिवर्सिटी नहीं गईं? उड़ते हुए जिमल ने सवाल किया तो उसके ज़हन में सजावल का चेहरा घूम गया। नहीं, मुझे थकावट महसूस हो रही है और वैसे भी आज मुझे तुम्हारे साथ वक़्त गुज़ारना है, वरना तुम बोल-बोल कर फूफो का सर खा जाओगी। अब्रिश ने उसे जानबूझ कर छेड़ा तो वो मुँह बनाकर रह गई। अब मैं इतना भी नहीं बोलती, बस आपसे और हमज़ा कहते-कहते उसकी बात हमज़ा के ज़बान पर नाम पर साक़त हुई थी। अब्रिश ने उसके चेहरे पर उमड़ते साए देखे थे। अब वो तुम्हारी ज़िंदगी से निकल चुका है, इसलिए इसके बारे में मत सोचा करो। जमल की नज़रें चुराने पर वो परेशान नरमी से बोली। इतनी आसानी से रिश्ते निकल जाते हैं क्या ज़िंदगी से? वो एकदम उदास हुई थी। जो रिश्ते ज़हनी अज़ियत का सबब बने, उन्हें ज़िंदगी से निकाल देना ही बेहतर होता है। इन ख्वाबों की दुनिया से निकल आओ जमल। अगर इस तुम अगर इस तुम्हारी उसे तुम्हारी फ़िक्र होती तो वो ऐसे गायब ना होता। उसने जमल का उदास चेहरा देखा जो 2 दिनों में कमज़ोर सा लगने लगा था। उसने मुझे ज़हनी अज़ियत नहीं दी, तकलीफ़ तो मुझे मेरे अपने ही घरवालों की तरफ से मिली है और भाई ने पता नहीं इस बेचारे के साथ क्या सलूक किया होगा, वरना वो मुझसे राब्ता ज़रूर करता। अपनी हालत कुछ बेहतर होने पर अब उसे हमज़ा का ख़्याल शिद्दत से आ रहा था, जो उस दिन के बाद से गायब था। मेरी बात कान खोल कर सुन लो सिमल। अब अगर तुमने हमज़ा से कोई राब्ता करने की कोशिश की, तो मैं तुमसे सारी ज़िंदगी बात नहीं करूँगी। अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो और ज़िंदगी में आगे बढ़ो। मैं जानती हूँ कि तुम्हें हमज़ा की आदत है और आदत मौत की तरह होती है, जो इंसान की सांसें छीन कर उसे गम की मिट्टी में दफना देती है। लेकिन इस मौत को हराया भी जा सकता है। अब की बार अब्रिश ने सख्त लहजे में उसे तंबीह की थी। अच्छा ठीक है। वैसे जुरैज भाई बहुत प्यारे हैं, बिल्कुल किसी फ़िल्मी हीरो की तरह। उसकी नाराज़गी के डर से हामी भरते उसने जुरैज की तस्वीर को देखते उसे छेड़ने की कोशिश की, तो एक मद्धम सी मुस्कुराहट ने उसके होंठों को फैला दिया। इतना भी प्यारा नहीं है, बस आम-सा ही है। जज़्बात के इज़हार में सुस्त होने की वजह से अब्रिश ने जल्द ही अपनी मुस्कुराहट समेटते लाताल्लुकी से कहा, तो जमल ने हैरत से उसे देखा। ये तो अब ज़्यादती है। इतने प्यारे बंदे को आप आमसा कह रही हैं? वैसे इस तस्वीर में भी अच्छे लग रहे हैं, लेकिन आपकी शादी वाली तस्वीर में गज़ब ढा रहे थे। मैंने वो फ्रेम स्टोर रूम से निकाल कर आपके कमरे में रख दिया था। शायद आपने देखा हो। उसे अपनी बहादुरी बताते सिमरन ने जूते पहने तो वो उसे घूरने लगी। अच्छा, तो ये तुम्हारा कारनामा था? दफ़ा ही हो जाओ। और वैसे इतना भी प्यारा नहीं है जो तुम इसकी शान में कसीदे पढ़ रही हो। ज़िंदगी में पहली बार उसे जुरैज़ का ज़िक्र अच्छा लग रहा था। तभी बात बढ़ाते उसने मुँह बनाया, तो ज़िमल ज़ोर से हँसी। अब हँस क्यों रही हो? देखो ज़रा, नाश्ता ठंडा हो गया। अब तुम गरम करोगी उसे। जमल की ज़ुबानी हँसी पर वो झिम सी गई तो जमल ने उसके पीछे आते उसकी गर्दन में बाहें हायल की। ये उसके प्यार का अंदाज था और अब्रिश इसे खूब समझती थी। मैं ठंडा ही खा लूंगी। बस अब जुरैज भाई से खुला लेने का ख्याल दिल से निकाल दें। मुझे यकीन है कि वो बहुत जल्द वापस आ जाएंगे और आपको शायद अंदाज़ा भी नहीं है कि आप दोनों एक साथ कितने अच्छे लगते हैं, जैसे आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बनाया गए हैं। वो कहती चली गई तो अब्रिश ने उसे खुद से अलग करते अपने सामने खड़ा किया। फजूल बातें ना किया करो और जल्दी से फ्रेश हो जाओ, फिर हम कोई अच्छी सी मूवी देखेंगे।
اس کی مزید باتوں سے بچنے کے لیے ابرش نے اسے تاکید کی تو وہ باتھ روم میں چلی گئی، جبکہ اس نے بیڈ پر بیٹھتے چور نگاہوں سے زریز کی تصویر کو دیکھا، جو اسے دیکھ کر ہر وقت مسکراتی رہتی تھی۔ ہم اتنا بھی کوئی شہزادہ سلیم نہیں ہے۔ اس کا دل زریز کی پرکشش شخصیت کا معترف ہوا تو منہ میں بڑبڑاتے وہ اٹھی اور چائے کے کپ پر اپنی ہتھیلی رکھتے گرمائش محسوس کرنی چاہی، مگر وہ تو کب کی ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ پانی؟ اس کی لڑکھڑاتی ہوئی آواز جاوید کے کانوں میں پڑی تو اس نے اپنی جگہ سے اٹھتے کمرے کے ایک کونے میں رکھے کولر سے پانی گلاس میں ڈالا اور زریز کے پاس بیٹھ کر اسے سہارا دیا۔ یہ لو، منہ کھولو۔ اس کی بند آنکھوں سے نمی نکل کر گالوں پر بہہ رہی تھی، جسے دیکھ کر جاوید کو اس پر بے انتہا ترس آنے لگا۔ وہ رو نہیں رہا تھا، بلکہ نیم بہوشی کے عالم میں تکلیف کی شدت سے اس کی آنکھیں نمکین پانی اگلنے لگی تھی۔ زریز، آنکھیں کھولو۔ جب اس نے منہ نہ کھولا تو جاوید نے اس کا چہرہ تھپ تھپاتے ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ پانی؟ اس کے ہونٹوں میں ذرا سی جنبش ہوئی تو جاوید نے گلاس اس کے منہ سے لگایا۔ وہ تو جیسے صدیوں سے پیاسا تھا، اس لیے جلدی جلدی پانی پینے لگا، مگر آدھے سے زیادہ پانی اس کے جسم پر ہی بہہ گیا۔ پتہ نہیں کیوں انہوں نے تمہیں کون سی نشہ آور دوا کھلائی ہے جس کا اثر اتنی تیزی سے ہو گیا۔ اگر مجھے علم ہوتا تو میں نے روکنے کی کوشش ضرور کرتا۔ تمہاری یہ حالت دیکھ کر مجھے تم پر بہت ترس آ رہا ہے۔ اختلاف ہونے کے باوجود جاوید اس کی حالت زار پر افسردہ تھا، تو کائنات کی ہر جاندار چیز اس کی تکلیف پر غمزدہ کیوں نہ ہوتی۔ پلکوں کا بار اٹھاتے اس نے ذرا سی آنکھیں کھولی تو اسے جاوید کا چہرہ گھومتا ہوا دکھائی دیا۔ پانی میرے سر سے بہا دو۔ جاوید کے سہارے سے اٹھتے اس کی آواز کانپی تو جاوید نے اس کے سر پر بنا زخم دیکھا، جو دن بدن گہرا ہوتا جا رہا تھا۔ پانی سے یہ زخم خراب ہو جائے گا۔ میں نے کہا پانی ڈالو۔ وہ بمشکل بول رہا تھا، مگر جاوید نے اس کے تحکمانہ انداز پر منہ کے زاویے بگاڑتے پورا گلاس اس کے سر پر انڈیل دیا، جس پر وہ وقتی طور پر ہوش میں آ گیا۔ یا اللہ! دھیمی آواز میں رب کو پکارتے اس نے اب آنکھوں کو بھینچ کر کھولا، جس سے سامنے کے مناظر واضح ہونے لگے۔ میری کتنی نمازیں قضا ہو گئی ہیں۔ کھڑکی سے آتی روشنی دیکھ کر اس نے اپنی بے ہوشی کی میعاد جاننی چاہی۔ ابھی ظہر کا وقت ہے، لیکن تم کیسے پڑھو گے؟ اپنی حالت دیکھو، ایسے لگ رہا ہے کہ ابھی مرنے والے ہو۔ جاوید نے کہا تو وہ اس کا سہارا چھوڑتے زمین پر گھسیٹتے دیوار سے جا لگا۔ اتنی آسانی سے نہیں مروں گا، کم از کم اپنے دشمن کو مارنے سے پہلے تو ہرگز نہیں۔ بے ہمتی سے کہتے اس نے ساتھ پڑے سامان کو کھولنا چاہا، مگر فی الوقت ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ ایک گیرا بھی کھول سکتا۔ تبھی تھک کر کوشش چھوڑتے اس نے دیوار سے سر ٹکاتے ایک گہرا سانس ہوا میں خارج کیا۔ تم نے کہا کہ ان بغیرتوں نے مجھے نشہ آور دوا کھلائی ہے۔ وہ اب اس سے تصدیق کروا رہا تھا۔ ہاں، لیکن آہستہ بولو ورنہ یہ سپاہی تمہارے ساتھ ساتھ مجھے بھی اوپر پہنچا دے گا۔ جاوید نے اسے سرگوشی کی تو اس نے اپنے ہونٹوں کا اندرونی حصہ دانتوں میں دبا کر باہر کھڑے سپاہی کو دیکھا۔ اوئے! آواز قدرے بلند کرتے اس نے سپاہی کو اپنی طرف متوجہ کیا تو وہ پلٹ کر اسے دیکھنے لگا۔ دروازہ کھولو، مجھے نہانے جانا ہے۔ بھڑکتی نگاہیں اس خبیث پر ڈالے وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولا تو سپاہی نے دروازہ کھول دیا۔ چلا تک تو جا نہیں رہا اور یہ نہائے گا۔ زریز دیوار کا سہارا لے کر کھڑا ہوا تو سپاہی نے طنز کا تیر اچھالتے اسے تمسخرانہ انداز میں دیکھا۔ میں تمہارے ساتھ چلوں؟ جاوید نے اسے لڑکھڑاتا دیکھ کر مدد کی پیشکش کی تو زریز نے نفی میں سر ہلا دیا۔ تمہیں کیوں ہمدردی کا بخار چڑھ گیا ہے؟ چپ کر کے یہاں بیٹھ جاؤ۔ سپاہی نے جاوید کے بدلے تیور دیکھ کر اسے زور سے جھڑک دیا۔ اس بیچاری کی حالت دیکھو، کسی راہ چلتے کو بھی رحم آ جائے۔ میں بیچارہ نہیں ہوں، اور آج کے بعد یہ لفظ میرے لیے استعمال مت کرنا۔ اسے لفظ اپنی ذات کی توہین لگا، تبھی وہ تڑک کر بولا۔ اچھا بھائی، مجھے معاف کر دو، اور یہ لو کپڑے۔ اس سے بحث کرنے کی بجائے جاوید نے اس کے تھیلے سے ایک پینٹ شرٹ نکال کر اس کی طرف بڑھائی تو اس نے کپڑے تھام کر لڑکھڑاتے قدموں سے غسل خانے کا رخ کیا۔ تم دونوں ناشتے سے فارغ ہو کر جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ چائے کا آخری گھونٹ بھرتے آغا جان نے ان دونوں کو حکم دیا۔ کیوں؟ خط کو پھینکنے کے بعد غزلان اطمینان سے ناشتہ کر رہا تھا۔ اس کے سوال پر خالدہ بیگم نے بھی سوالیہ نگاہوں سے آغا جان کو دیکھا۔ کیونکہ آج تمہاری بہن کا نکاح ہے۔ غزلان سے نظریں ملائے بغیر آغا جان نے اس کے سر پر بم پھوڑا تو اس کی چائے حلق میں ہی اٹک گئی۔ کیا؟ زمل کا نکاح؟ اس کے کسی رد عمل سے پہلے ہی خالدہ بیگم نے اپنی آنکھیں پوری کھولے اپنی حیرت کا اظہار کیا۔ ہاں، میں نے احتشام اور ہارون کو نفیسہ کے گھر ہی بلا لیا ہے۔ بہت مشکل سے انہیں راضی کیا، کیونکہ زمل کی بدتمیزی نے انہیں اپنا فیصلہ بدلنے پر مجبور کر دیا تھا، مگر میں نے ان کی منت سماجت کی کہ اس لڑکی کی شادی نہ کروائی
تو یہ پہلے کی طرح ہمارا منہ ہی کالا کروائے گی۔ تم لوگ بے فکر رہو، زمل کے مستقبل کی ضمانت میں دیتا ہوں اور ہارون کے ساتھ وہ بہت خوش رہے گی۔ ان دونوں کے حیرت میں ڈوبے چہرے دیکھ کر آغا جان نے انہیں مطمئن کرنا چاہا، مگر خالدہ بیگم بھڑک اٹھی تھی۔ آپ مجھ سے پوچھے بغیر میری بیٹی کی نکاح کی تاریخ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ وہ میری بیٹی ہے اور آپ نے مجھ سے مشورہ کرنا بھی گوارا نہیں کیا۔ ان کی انا کو ٹھیس پہنچی تھی، جسے سن کر آغا جان زیرلب مسکرائے۔ شکر کرو کہ تمہاری بیٹی کے کرتوتوں پر پردہ ڈال کر اسے عزت سے رخصت کر رہا ہوں، ورنہ ایسی لڑکیوں کو دھکے دے کر گھر سے نکالا جاتا ہے۔ اور غزلان، انہوں نے خالدہ بیگم کے اعتراض کو ناک سے مکھی کی طرح اڑایا اور پھر غزلان کی طرف متوجہ ہوئے، جو ابھی تک حیرت کے سمندر میں غوطہ زن تھا۔ جی، وہ بس منمنا کر رہ گیا۔ تو مولوی کا انتظام کر لینا، اور خبردار، جو ابرش یا نفیسہ کو اس بات کا پتہ چلا، ہم کچھ دیر تک وہاں پہنچ جائیں گے اور نکاح کے بعد سمل کو یہاں لے آئیں گے۔ وہ اب اسے کام سمجھا رہے تھے۔ یہاں کیوں؟ سمل ہارون کے ساتھ نہیں جائے گی؟ غزلان نے پہلی بار گفتگو میں حصہ لیا تھا۔ ہارون نے ایک ہفتے بعد چلے جانا ہے اور جب تک سمل کا ویزا نہیں لگتا وہ ہمارے ساتھ ہی رہے گی۔ آغا جان تو جیسے سب کچھ اکیلے ہی طے کر چکے تھے، لیکن سمل کو رخصتی کے بعد ہارون کے گھر ہی جانا چاہیے، کہیں وہ شادی کر کے بعد میں ہمیں دھوکہ نہ دے دیں۔ غزلان کے دل کو خدشات نے گھیرا تو وہ فکر مندی سے بولا، جس پر آغا جان نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ میں شکل سے بیوقوف لگتا ہوں جو گھر کی بچی کو غیر محفوظ ہاتھوں میں سونپ دوں گا؟ اگر تمہیں میرے فیصلے پر یقین نہیں ہے تو اپنی ماں اور بہن کو لے کر یہاں سے نکل جاؤ۔ کوئی لحاظ رکھے بغیر آغا جان زور سے چلائے تھے۔ ان کے چلانے پر ارد گرد کی ہر شے خاموش ہو گئی، سوائے خالدہ بیگم کے، جو اب کرسی گھسیٹ کر کھڑی ہو چکی تھی۔ ایسے کیسے نکل جائے؟ ہم اس گھر میں برابر کے شریک ہیں، اور جب تک ہمیں ہمارا حصہ نہیں مل جاتا ہم یہاں سے ایک قدم باہر نہیں نکالیں گے۔ بیٹی کے حق کے لیے بول نہ پانے والی خالدہ بیگم جائیداد کے لیے آغا جان کے سامنے چٹان بن کر کھڑی ہو گئی۔ دور کھڑی ممتا نے اپنی توہین پر ایک دردناک قہقہا لگایا، مگر خالدہ بیگم کا سویا ہوا ضمیر شاید اب مردہ ہو چکا تھا۔ امی پلیز حوصلہ کریں، آغا جان ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اچھا ہے نا، کچھ دن زمن ہمارے ساتھ رہ لے گی، پھر اس نے ہمیشہ کے لیے دبئی چلے جانا ہے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ابرش کو بھی یہاں ہی لے آئے تاکہ وہ بھی زمن کے ساتھ وہ کچھ وقت گزار لے۔ اپنے ذہن میں منصوبہ بندی کرتے غزلان نے خود غرضی کی حد پار کی تو خالدہ بیگم پیر پٹکتی اندر چلی گئی۔ آپ بے فکر رہیں آغا جان، میں ان کو منا لوں گا، لیکن میرے خیال میں ہمیں زمل کے ساتھ ابرش کو بھی یہاں لے آنا چاہیے۔ اس کی موجودگی میں زمل ٹھیک رہتی ہے۔ اپنے مقصد کی بات کو دوبارہ دہراتے غزلان نے آغا جین کو راضی کیا اور پھر فاتحانہ مسکراہٹ چہرے پر سجا کر نکاح خواں کے انتظام کے لیے باہر نکل گیا۔ مگر اس کا رخ مسجد یا نکاح خواں کے گھر کی طرف نہیں تھا، بلکہ وہ اپنے اسٹوڈیو کی جانب بڑھ رہا تھا، جہاں اس نے اپنے ایک دوست کو خط لکھنے کے لیے بلایا تھا۔ میوزک روم میں گٹار کی خوبصورت آواز گونج رہی تھی۔ ایک رومانوی سی دھن دیواروں سے ٹکرا کر اس کی قوت سماعت میں پڑتی تو وہ مسکرا دیتا۔ پھر اس نے گٹار کی تاروں کو نرمی سے چھیڑتے گانے کی سر لگائی تو پورا گھر اس کی دلکش آواز میں جھوم اٹھا۔ وہ سجاول شاہ تھا، جو لاکھوں کے مجمع کو اپنے سہرانہ آواز سے طلسماتی دنیا میں قید کر دیا کرتا تھا۔ اور یہ دھن تو اس نے خاص طور پر ابرش کے لیے بنائی تھی۔ وہ اس کے لیے ایک عام سی عورت ہونے کے باوجود صرف اس لیے خاص تھی کہ وہ زریز جاسم کی بیوی ہے۔ تمہاری عزت کو کھلونے کی طرح استعمال نہ کیا تو میرا نام بھی سجاول شاہ نہیں۔ اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتے اس کے لہجے میں ہوس نمایاں ہوا تو گٹار چھوڑتے اس نے اپنا موبائل میز سے اٹھا کر ابرش کی تصویریں دیکھنی شروع کر دیں جو اس کے آدمی نے یونیورسٹی میں بنائی تھیں۔ وہ تصویریں اس زاویے سے لی گئی تھیں کہ سجاول کی پشت کیمرہ کی جانب تھی، مگر ابرش کا چہرہ صاف دکھائی دے رہا تھا اور ان دونوں کے درمیان فاصلہ کم ہونے کی وجہ سے ان کے چہرے ملے ہوئے لگتے تھے۔ کچھ دیر غور کرنے کے بعد سجاول کا چاندار قہقہا بلند ہوا۔ تمہارا غیرت مند شوہر یہ تو تصویریں دیکھنے کے بعد مر ہی جائے گا۔ او پور سول۔ ہنستے ہوئے اس نے اپنا فون بند کیا اور دوبارہ گانے میں مصروف ہو گیا، جبکہ دور کہیں سریش کے دل میں جلن کے احساس نے شدت پکڑ لی تھی۔ اف، اسے بند کریں آپ ہی۔ کمرے میں اندھیرا کر کے ابرش نے ایک ڈراؤنی فلم لگاتے زمل کو بھی ساتھ بٹھایا تو وہ پہلے ہی سین پر اپنے دوپٹے سے منہ چھپا کر چیخ اٹھی۔ نہیں جی، یہ پوری دیکھنی پڑے گی، ڈرو مت، میں ساتھ ہوں۔ اس کی بچکانہ حرکت پر ہنستے ہوئے ابرش نے اس کے چہرے سے دوپٹہ ہٹایا تو وہ ڈری سہمی سی اسکرین کو دیکھنے لگی، جس پر خوفناک مناظر گردش کرتے اسے بار بار چیخنے پر مجبور کر دیتے۔ ہائے اللہ، یہ کیسے چڑے گئے؟ توبہ، اس کے ناخن کتنے لمبے ہیں؟ ابرش سے چمٹتے اس نے برا سا منہ بنایا تو ابرش نے اس کے سر پر تھپڑ مارا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ نفیسہ بیگم اس کی چیخیں سن کر کمرے میں آئیں تو ابرش نے مسکراتے ہوئے انہیں دیکھا۔
اس نے خود ہارر مووی کی فرمائش کی اور اب ڈر رہی ہے، لیکن میں بھی اسے پوری مووی دکھا کر ہی رہوں گی۔ ٹی وی کی آواز کم کرتے اب روشنی نے مطلع کیا تو وہ ان دونوں پر ایک نظر ڈالتی واپس چلی گئی۔ یار آپ ہی پلیز اسے بند کر دیں ورنہ میں مر جاؤں گی، اس نے التجائیہ لہجے میں کہا تو ابرش نے مسکراہٹ دباتے نفی میں گھر ہلایا۔ ابھی دیکھنا، یہ چڑیل اس لڑکی کو ایک ہاتھ سے اٹھا کر دیوار پر پٹکے گی۔ اس کے ڈر سے لطف اندوز ہوتے ابرش نے اسے مزید تنگ کیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ پلیز اسے بند کر دیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ روتے ہوئے اس نے آخری بار منت کی تو ابرش نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اتنی سی بات پر کون روتا ہے یار؟ اچھا سوری، میں بند کرتی ہوں، تم رونا تو بند کرو۔ اپنی شرارت کے انجام پر اسے روتا دیکھ کر ابرش کو شرمندگی ہوئی تو اس نے جلدی سے ٹی وی بند کرتے کمرے کی بتی جلا دی۔ سوری یار، یہ تو بس ایک مووی تھی اور شوٹنگ کے وقت یہ اداکار خود بھی ہنس رہے ہوتے ہیں۔ چپ ہو جاؤ ورنہ پھپھو نے مجھے بہت ڈانٹنا ہے۔ اس کے پاس بیٹھ کر اسے سینے سے لگاتے ابرش نے تسلی دی تو وہ ناراضگی دکھاتے اس سے دور ہوئی۔ بہت بری ہیں آپ، میرا دل ابھی بھی دھک دھک کر رہا ہے۔ اس کو باتیں سناتے سمل نے اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھا تو اس نے اپنے کان پکڑے۔ اچھا نا، سوری، اب نہیں تنگ کروں گی۔ میں نے سوچا تھا کہ تمہارا موڈ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن تم تو بہت ہی نازک مزاج ہو۔ ابرش نے اسے بچوں کی طرح منایا تھا۔ ایک شرط پر معاف کروں گی، وہ مزید پھیلی تو ابرش نے اس کو ایک گھوری سے نوازا۔ کیسی شرط؟ یہی کہ آپ میرے علاوہ کبھی کسی کو بیسٹ فرینڈ نہیں بنائیں گے، نہ ابیہا کو اور نہ ہی کسی اور کو۔ کل رات والی لڑکی اس کے دماغ سے ابھی تک نہیں نکلی تھی۔ ابرش نے اس کی معصومانہ خواہش پر بمشکل اپنی ہنسی پر قابو پایا۔ تم سے کس نے کہا کہ تم میری بیسٹ فرینڈ ہو؟ وہ بیڈ سے اٹھتے اب خود خواہ ڈریسنگ ٹیبل پر موجود چیزوں کو ترتیب دینے لگی تھی۔ تو کیا میں آپ کی بیسٹ فرینڈ نہیں ہوں؟ جھٹ سے اس کے سامنے آتے سمل نے صدمے سے پوچھا۔ نہیں تو؟ وہ اسے نظر انداز کرتے سرسری سا بولی تو سمل نے منہ پھلایا اور واپس بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہے، اب مجھ سے بات نہ کریے گا۔ میں ہی پاگل ہوں جو اپنے رشتوں کے لیے حساس ہوں، ہر وقت رشتوں کے پیچھے بھاگتی رہتی ہوں، جبکہ یہاں پر کسی کو میری پرواہ ہی نہیں ہے۔ اپنے ساتھ ہوئے واقعے کے بعد وہ بات بات پر جذباتی ہونے لگی تھی۔ ابرش نے پلٹ کر حیرت سے اسے دیکھا۔ چند لمحوں کے لیے وہ اسے اپنی کزن نہیں لگی تھی، چند لمحوں کے لیے وہ اسے زمن علی نہیں لگی تھی۔ سمل، تو مجھے بیسٹ فرینڈ سے بھی زیادہ عزیز ہو۔ میرے لیے کوئی انسان اتنا اہم نہیں ہے جتنی تم ہو، اس لیے آئندہ یہ منفی خیالات تمہارے دماغ میں نہ آئے۔ وہ تڑپ کر بولی۔ لیکن زریز بھائی زیادہ اہم ہونے چاہیے۔ اس کی بات پر غور سے سنتے سمل نے اعتراض اٹھایا۔ ہر رشتے کی اپنی جگہ ہوتی ہے اور اسے تو میں جانتی تک نہیں، مطلب اس کی فطرت، عادتیں، پسند ناپسند، کچھ بھی تو مجھے نہیں پتا، لیکن تمہاری تو رگ رگ سے واقف ہوں میں۔ کھوئی کھوئی سے لہجے میں کہتے ابرش نے آخری جملے سے اس کا مان بڑھایا تو وہ روتے میں مسکرانے لگی۔ ابرش بیٹا، وہ بھائی صاحب اور غزلان اپنے ساتھ کچھ لوگوں کو لے کر آئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ سمل کو باہر لے کر آ، وہ نکاح کا کہہ رہے ہیں۔ اسی لمحے نفیسہ بیگم نے اندر آتے بکھلاتے ہوئے لہجے میں ٹوٹے پوٹے جملے ادا کیے تو وہ دونوں ناسمجھی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کس کا نکاح؟ پیٹ سے دوپٹہ اٹھا کر گلے میں ڈالتے ابرش نے دریافت کیا۔ سمل کا۔ وہ لوگ ابھی ان کی بات منہ میں ہی تھی، خالدہ بیگم نے کمرے میں قدم رکھا۔ چلو سمل، سر پر دوپٹہ لاؤ اور باہر آ جاؤ۔ سلام دعا کے بغیر براہ راست سمل سے کہتے انہوں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر دوپٹہ اڑایا، جبکہ وہ اس اچانک افتتاح پر بت بنی کھڑی تھی۔ کیوں تائی؟ یہ کیا طریقہ ہے کہ آپ لڑکی کے ساتھ زبردستی نکاح کر کے اس کا نکاح کروا رہے ہیں؟ پیچھے ہٹے۔ صورتحال سمجھ آنے پر وہ سمل اور خالدہ بیگم کے درمیان حائل ہوئی۔ سمل، یہ دوپٹہ اتارو۔ دلہن کی طرح اس کے سر پر جمع دوپٹہ دیکھ کر ابرش نے غصے سے کہا، مگر وہ بے جان سی ویسے ہی کھڑی اپنی ماں کو دیکھتی رہی۔ یہ تماشا بند کرو اور سمل کو باہر لے کر آؤ، ورنہ آغا جی تم سے بات کریں گے، اور تم جانتی ہو کہ وہ زبان کی بات بجائے ہاتھ چلا کر بات کرتے ہیں۔ خالدہ بیگم نے اسے دھمکایا تو وہ زمل کا ہاتھ پکڑ کر کمرے سے نکلی اور برآمدے میں آ گئی، جہاں آغا جان اور غزلان باقی لوگوں کے ساتھ کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ مولوی صاحب، کسی اور سے بات کرنے کی بجائے ابرش نے بزرگ مولوی کو مخاطب کیا۔ جی؟ وہ اپنے ہاتھ میں رجسٹر پکڑے بیٹھے تھے۔ کیا ہمارے دین میں زبردستی شادی کرنا جائز ہے؟ کیا لڑکی پر زبردستی کر کے اسے شادی کے لیے رضامند کیا جا سکتا ہے؟ کیا ولی اس بات کا حقدار ہے کہ وہ لڑکی پر ظلم و ستم کر کے اسے شادی پر مجبور کرے؟ ایک ہی سانس میں کئی سوالات کرتے اس نے تمام لوگوں کو حیران و پریشان کر دیا۔ خاموش ہو جاؤ۔ آغا جان غصے سے تل ملاتے کرسی سے اٹھے تو ابرش نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا۔ آپ خاموش ہو جائیں کیونکہ میں آپ سے بات نہیں کر رہی، اور ویسے بھی میرے ہی گھر میں کھڑے ہو کر آپ مجھ پر چلا نہیں سکتے۔
दुरुस्तगी से कहते अब्रिश ने इनके 14 तबक रोशन कर दिए। होश में तो हो, ये मेरी बहन का घर है, समझी? सबके सामने अपने गुस्से पर हत्तल इम्कान काबू पाते वो दबे दबे से अंदाज में बोल रहे थे। और ये मेरे शौहर का घर है, इसलिए मैं यहाँ कोई फसाद बर्दाश्त नहीं करूंगी। जुरेज पर पूरा हक जताते उसने जहां आगा जान के गुस्से को मजीद भड़काया, वहीं गजलान के हसद को भी बढ़ा दिया। वही वही शौहर जो तुम्हें धोखा देकर फरार हो गया? सबकी मौजूदगी को नजरअंदाज करते वो अब्रिश से पूछ रहा था। उसने मुझे धोखा नहीं दिया, बल्कि वो बहुत जल्द वापस आने वाला है, इसलिए तुम अपना मुंह बंद रखो। जुरेज पर एतमाद करते हुए उसने उसकी तरफदारी की, जो गजलान को मजीद तपा गई। मौलवी साहब, जमल इस रिश्ते के लिए राजी नहीं है, इसलिए आप लोगों को इन लोगों को बता दें कि लड़की की मर्जी के बगैर शादी नहीं हो सकती। जमल का बाजू मजबूती से पकड़े वो सबके सामने डट गई, मगर जमल यूं ही बुत बनी पत्थर बनी आने वाले वक्त के बारे में सोच रही थी। ये क्या तमाशा है? उस दिन भी आपके भतीजे ने हमारे साथ बदतमीजी की और आज ये लड़की हमें जलील कर रही है। उठे बाबा, मुझे इस घर में शादी नहीं करनी। हारून ने मामले की नौयत जानकर अपना फैसला बदला तो एहतशाम साहब भी खड़े हो गए। नहीं बेटा, ऐसे मत कहो। सिमल तो राजी है। बोलो सिमल बच्चे, तुम राजी हो ना? आंखों से सिमल को घूरते उन्होंने लहजे में नरमी समोई तो वो खौफजदा निगाहों से उन्हें देखने लगी। बोल दो कि तुम ये शादी नहीं करना चाहती। डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ। अबरिश ने उसके बाजू पर दबाव डालते अपने साथ का यकीन दिलाया, मगर वो फटी फटी नजरों से अपनी माँ और अपने भाई को देखती रही, जो आज उसका रहा सहा मान भी तोड़ चुके थे। बोलो जमल, वरना मैं तुम्हारा गला दबा दूंगा। किसी भेड़िए की तरह आगे बढ़ते गजलान ने उसके गर्दन दबोचनी चाही तो अबरिश ने उसे पीछे धकेला। दूर रहकर बात करो। और तुम चुप क्यों हो? जो दिल में है वो बोल दो, वरना ये लोग तुम्हें बर्बाद कर देंगे। गजलान से कहते उसने समर को डांटा, जो अब सख्ता टूटने ही रोने लगी थी। मैं ये शादी नहीं कर सकती। लरजती आवाज में कहते वो अब्रिश के वजूद के पीछे छुपी तो गजलान ने आगे बढ़ते उसे पकड़ा और खींच कर सबके सामने खड़ा कर दिया। मौलवी साहब, आप निकाह शुरू करें। मैं देखता हूँ ये कैसे इनकार करती है। सिमल को खूनख्वार नजरों से घूरते उसने मौलवी से कहा, जो खामोश तमाशाई बना खड़ा था। तुम भी बैठ जाओ बेटा। चलें जी, शुरू करें। आगा जान ने हारून को भी बैठने कहा तो वो चेहरे के जाविये बिगाड़ता बैठ गया। आप सबको क्या हो गया है? वो ये शादी नहीं करना चाहती तो क्यों अपनी अना की तस्कीन के लिए उसकी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं? ताई, आप तो माँ हैं, आप अपनी सगी बेटी के साथ इतना बड़ा जुल्म कैसे कर सकती हैं? मामला हाथ से निकलता देखकर अबरिश ने इन सबको शर्म दिलानी चाहिए, मगर किसी को फर्क नहीं पड़ा था। और आप भी बहुत बेवकूफ हैं। जो लड़की आपसे शादी नहीं करना चाहती, वो आपका घर कैसे संभालेगी? कुछ तो अकल। घर वालों की बेहसी देखकर वो अब हारून से कह रही थी, जब आका जान ने गुस्से से इसका बाजू पकड़ा और अंदर की तरफ घसीटने लगे। छोड़े मुझे, आका जान छोड़े। उनके जाहलाना अंदाज पर अबरिश ने साथ घसीटते खुद को छुड़ाने की कोशिश की, मगर आका जान की गिरफ्त इसके बाजू पर मजीद सख्त हो गई। समझ, तुम इनकार कर देना, हाँ मत बोलना, चाहे ये लोग तुम पर कितना ही जुल्म क्यों ना करे। तुम हाँ मत बोलना। पीछे पलटते उसने जमील को ताकीद की, क्योंकि वो जान गई थी कि अब वो खुद को आगा जान के कहर से नहीं बचा सकती। चलो, मैं तुम्हें बताता हूँ कि जुल्म क्या होता है। वो इसे खींच रहे थे, मगर मौलवी साहब की आवाज ने उनके कदम जामत कर दिए। बच्ची को छोड़ दीजिए। मैं ये निकाह नहीं पढ़वा सकता, क्योंकि ये बातिल है। और आपका घराना तो मुझे समाना जाहलियत के घरानों में से एक लगा, जहाँ बच्चियों पर जुल्म सितम किया जाता है और ज़बरदस्ती इसके निकाह करवा दिए जाते थे। मुझे इन बच्चियों की बदनसीबी पर हैरत हो रही है, जो अपने ही घर में महफूज नहीं। मौलवी साहब की आवाज़ ने बरामदे में गूंजते अब्रिश और जमल को बैसाखी की तरह सहारा दिया, लेकिन यही आवाज़ बाकी सबकी समावतों पर गरां गुजरते उनके चेहरे को बदल गई। ये किस मौलवी को उठाकर ले आए हो? निकालो इसे यहाँ से। इसे क्या लगता है कि ये निकाह नहीं पढ़ाएगा तो समर की शादी रुक जाएगी? अब्रिश को छोड़ते वो गजलान पर भड़के, जो खुद मौलवी साहब के बोलने पर परेशान हो गया था। अल्लाह के गज़ब को दावत मत दें। वो जब रस्सी खींचने पर आता है तो मोहलत नहीं देता। इन बच्चियों पर जुल्म करके आप अपने लिए आग का गड्ढा क्यों तैयार कर रहे हैं? गजलान ने मौलवी साहब को बाहर जाने का इशारा किया, मगर वो आगा जान को समझाने में कोशां थे। मैंने कौन-सा ज़ुल्म किया है? उसकी भलाई के लिए ही शादी करवाना चाह रहा था। आपको मालूम नहीं कि आधी रात को एक नामहरम के साथ नाज़ेबा हरकतें करते हुए पकड़ी गई थी। मैंने उसकी बदकिरदारी पर पर्दा डालकर इज़्ज़त से इसका निकाह करवाने का इरादा किया, मगर ये इस काबिल है ही नहीं थी। गुस्से ने अकल पर पर्दा डाला तो वो अपने दोस्त की मौजूदगी की परवाह किए बगैर बोलते चले गए। इनकी आवाज़ से संभल की
रूह छलनी हो गई। इतने सारे लोगों के सामने अपना तमाशा बनता देखकर उसके असाब कमज़ोर पड़ने लगे। आंसुओं की लड़ी गालों पर बिखरती गई और वो अपने कांपते वजूद का बमुश्किल पैरों पर खड़े किए हुए थी। मेरी बहन बदकिरदार नहीं है, अपनी बकवास बंद करे। वो ऐसी ही पाक है जैसी इस दुनिया में आई थी। अब्रिश पागलों की तरह चीख उठी थी। तुम अपनी बदकिरदार भतीजी मेरे बेटे के पल्ले बांध रहे थे। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगा। चलो हारून। एहतशाम साहब ने उसकी बात नजरअंदाज करते आगा जान का गिरेबान पकड़कर झटका देते बेटे को चलने का हुक्म दिया और मजीद कुछ सुने बगैर घर से निकल गए। चले मौलवी साहब। गजनाल ने मौलवी साहब को भी बाहर जाने का इरादा किया तो वो अपना सामान उठाकर चले गए। अब बरामदे में घर वालों के सिवा कोई न था। हाँ, आप भी। समर की आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा तो उसने कांपती हुई आवाज में अब्रिश को पुकारा। बढ़ जाओ तुम सब। वो चौंक कर जमल को सहारा देते इन सबको बद्दुआएं देने लगी। कौन सी बदकारी की है जमल ने जो आपने उसे यूं रुस्वा कर दिया। आप इंसान कहलाने के लायक ही नहीं है। काश अम्मी के साथ आप भी मर जाते नीच घटिया आदमी। निकले मेरे घर से। उसका दिमाग बुरी तरह घूम चुका था इसलिए वो जमल को कुर्सी पर बिठाकर अब आगा जान के सीने पर हाथ मारते इन्हें बाहर निकालने की कोशिश कर रही थी। निकले यहाँ से। तुम भी दफा हो जाओ। इन्हें धक्के मारते उसने धाड़ कर गसलान से कहा जिसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो रही थी। तुम्हें तो मैं बताता हूँ। आगा जान ने उसे थप्पड़ मारने के लिए हाथ उठाया तो अब्रिश ने इनका बाजू पकड़ लिया। अब ये हाथ मुझ पर मत उठाइएगा वरना मैं भूल जाऊंगी आप मेरे बाप हैं। और जमल की शादी का फैसला वो खुद करेगी इसलिए उसकी जान छोड़ दें। कुछ देर पहले होने वाले हंगामे की वजह से अब्रिश ने तमीज भुलाते इनका हाथ झटका और फिर नफीसा बेगम की तरफ देखा। बड़े अफसोस की बात है कि आप आज जुल्म देखते हुए भी खामोश रहीं। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। उसे नफीसा बेगम की खामोशी ने मायूस किया था। तभी इनको एहसास दिलाते उसने जमील को सहारा देकर उठाया और सुस्त रवि से चलती कमरे में दाखिल हो गई। कुछ नहीं हुआ मेरी जान, मैं पास हूँ। दरवाजे की कुंडी लगाते उसने जमील को बेड पर बिठाया और खुद भी साथ बैठकर उसे भींच लिया। वो खौफ और जिल्लत की वजह से बुरी तरह कांप रही थी। बस। इसके बालों में हाथ फेरते अब्रिश के चंद आंसू उसके बालों में जज्ब हुए मगर वो अपनी आवाज को मजबूत किए उसे हौसला देती रही। सब ठीक है। उसे बुरी तरह हाँफता देखकर अब्रिश ने उसे खुद से अलग किया और पानी का गिलास उसके होंठों से लगाया। मेरी बहन तो बहुत बहादुर है ना। वो कमजोर नहीं पड़ेगी बल्कि डट कर अपने हालात का मुकाबला करेगी, है ना। जमल की हालत देखकर उसकी आंखें भी बरसने लगी तो जमल ने उसे देखा। मैं आपकी तरह नहीं हूँ। हिचकियों के दरमियान उसने बेबसी बयान की। तुम मुझसे ज़्यादा मज़बूत हो और प्यारे भी। लेकिन इतने प्यारे से चेहरे पर ये उदासी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। वैसे एक आपस की बात बताऊँ? उसके आंसू नरमी से साफ करते उसने राजदारी से पूछा। समल के ने कुछ बोलने की बजाय फ़कत सर हिला दिया। हमारे घर वाले तो इस हॉरर मूवी के किरदारों से भी ज़्यादा खौफनाक हैं। ताईजान बड़े नाखून वाली चुड़ैल है, आगा जान सरकटा जिन और गजनान खून पीने वाला ड्रैकुला। जबरदस्ती हंसते हुए उसने समर को भी हंसाने की कोशिश की जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट तक न आई। आंखें रगड़ते अपनी हंसी में कर्ब उतरता महसूस हुआ तो उसने समर को दोबारा सीने से लगा लिया जबकि कमरे के दीवारों दीवार उसकी दर्दनाक हंसी अपने अंदर जज्ब करने की कोशिश कर रहे थे मगर वहशतनाक कहकहों को जज्ब करने की सकत दीवारों के सीने में नहीं होती। हाँ वही कहे कहे जिनका सबब इंसान होते हैं। बाजुकात ये सोचकर हैरत होती है ना कि कुछ इंसान पत्थरों से ज्यादा बेजान है। वो डगमगाते कदमों से चलता राहदारी के इख्तिताम पर पहुंचा जहां से जेल खाने का दूसरा हिस्सा शुरू होता था। कुछ फासले पर गुस्सा खाना था जहां से कैदियों की आवाजें आ रही थी। लेकिन सुरेश ने दीवार का सहारा लेते अपने साथ चलने वाले सिपाही को देखा जो सख्त निगाहों से उसे ही घूर रहा था। खड़े क्यों हो गए हो? चलो। सिपाही ने उसे झिड़का तो उसकी निगाहों ने दूर फैले आसमान का नजारा किया। मैं कुछ देर ताज़ा हवा में सांस लेना चाहता हूँ। खुले आसमान को देखते उसके कैद वजूद ने ख्वाहिश की। चुप करके नहा और वापस चलो। बेदर्दी से उसकी ख्वाहिश रद्द करते सिपाही ने इसका बाजू पकड़ा तो वो थूक निकलते इसके साथ चलने लगा। उसकी निगाहें अब तक बाहर टिकी थीं लेकिन अब वो आसमान को नहीं बल्कि दाएं तरफ बनी छोटी दीवार को देख रहा था जिसे खुर्शीद ने नक्शा समझाने के दौरान बेहतरीन राह फरार करार दिया था। चलो जल्दी से नहा लो, मैं बाहर इंतजार कर रहा हूँ। जब वो गुसलखाने तक पहुंचा तो सिपाही ने इसका बाजू छोड़ दिया। वो भारी सर लिए सुस्त रवि से चलता अंदर दाखिल हुआ जहां मौजूद कैदी अब अपना काम छोड़कर इसके खून आलूद जिस्म को देखने के लिए देखने लगे थे। रुको।
وہ ان सब की हैरत ज़दा नज़रों का जवाब देना चाहता था, लेकिन पुष्ट से आती भारी मर्दाना आवाज़ पर वो फ़ौरन पीछे पलटा। तुम्हारा कमरा नंबर क्या है? और ये हाल किसने किया? जल्दी बताओ। पुलिस वर्दी पहने वो नौजवान आदमी माथे पर बल लिए उजलत से बोला, तो जुरेज ने उसे पहचानने की कोशिश की। वो इसी जेल का पुलिस ऑफिसर था, जिसे आईटी में महारत होने की वजह से कैदियों को कंप्यूटर सिखाने में मसरूफ कर दिया गया था। जुरेज ने उसे कुछ माह पहले किसी कैदी के साथ बात करते देखा था और उसके बाद वो अब उसे देख रहा था। अपना नाम और नंबर बताओ, कैदी नंबर। उसके जवाब ना देने पर पुलिस अफसर ने तेजी से पूछा, मेरा नाम इंस्पेक्टर सैन। मेरा नाम इंस्पेक्टर सेन से पूछो, जिसने ये मेरा हाल किया। बल्कि ये कैसे मुमकिन है कि तुम्हें मेरे बारे में इल्म ही ना हो? इंस्पेक्टर शहराज के कत्ल के केस में मुझे फांसी चढ़ाने की मंसूबाबंदी तो तुम सब ने मिलकर ही की है ना? कम हिम्मती होने के बावजूद सुरेश ने बुलंद आवाज में कहा तो सिपाही दौड़ता हुआ अंदर आया। ओह, तो तुम हो सुरेश जासिम, जिसने सबकी नाक में दम कर रखा है। वो नौजवान धीरे से उसके करीब आया तो सुरेश खामोशी से फकत उसे देखता रहा। सर, ये बहुत बड़ा मुजरिम है। साल पहले ड्रग्स की स्मगलिंग के दौरान पकड़ा गया था और शहराज सर इसका केस देख रहे हैं तो इसने इन्हें कत्ल कर दिया। ये आदी मुजरिम है सर, इससे बहस ना करें। अपनी गद्दारी खुलने के डर से सिपाही ने जुर्रेज पर इल्जामात की बौछार की। अल्लाह को सब पता है कि कौन मंशियात का धंधा चला रहा है और किसने श- शहराज को मारा है। इसलिए मैं अपनी सफाई पेश नहीं करूंगा। वो हारा नहीं था लेकिन बेसार हो गया था। तभी रुख मोड़कर जाने लगा। सर पर चोट कैसे लगी है? नौजवान पुलिस अफसर ने सवाल ने उसके कदमों में जंजीर डाली। पलटकर उसे वो देखे। वो दर्द से मुस्कुरा दिया था। बेगुनाही की सजा। उसका लहजा किसी भी तंज से आरी होने के बावजूद चुभन का एहसास रखता था। पुलिस अफसर ने सिपाही को देखा जो बेचैनी से खड़ा ये वक्त टल जाने की दुआ में मशगूल हो चुका था। अपनी हालत दुरुस्त करके मेरे ऑफिस आ जाना, बल्कि आप इन्हें कुछ देर बाद मेरे पास लेकर आएंगे। मैं इंतजार कर रहा हूँ। उसे हुक्म देते पुलिस अफसर ने सिपाही को तंबीह की तो वो खफ्त से सर हिला गया। शाबाश, वो कहकर बाहर निकल गया जबकि सुरेश ने दिलचस्पी से सिपाही का चेहरा देखा, जिस पर खौफ वाज़ेह नजर आ रहा था। चलो भाई जुरेज, अब अगर तुम वाकई बेगुनाह हुए तो इंस्पेक्टर आदम तुम्हारी मदद करेंगे और अगर तुम मुजरिम साबित हो गए तो फिर तुम्हें खुद फांसी चढ़ा देंगे। मुजरिमों के लिए सख्त और बेगुनाहों के लिए बहुत नरम दिल हैं सर आदम। किसी आदमी ने कुल्ली करते उसकी मालूमात में इजाफा किया तो वो मुस्कुराता हुआ बाथरूम में घुस गया। उठो सिमल, रात हो गई है और तुमने दिन को भी कुछ नहीं खाया था। कमरे में दाखिल होते अब्रिश ने सिमल को पुकारा जिसे वो दिन के हंगामे के बाद सुलाकर अपनी पढ़ाई में मसरूफ हो गई थी। सिमल, उसके जिस्म में कोई हरकत ना हुई तो वो खाने की ट्रे मेज पर रखते उसके पास आई। सिमल का चेहरा चादर से ढका हुआ था। उसने कपड़ा हटाते उसके जर्द चेहरे को देखा जिस पर खुश्क आंसुओं के निशान कुंदा हो चुके थे। मुसलसल रोने की वजह से आंखें सूजी हुई थी और होंठ किसी सहरा में। समझ मेरी जान, उसके चेहरे पर हाथ रखते अब्रिश ने प्यार से जगाया मगर अगले ही लम्हे उसके जिस्म की हिद्दत महसूस करते अपना हाथ वापस खींच लिया। ओ मेरे खुदा, इसको तो बहुत तेज बुखार है। परेशानी से कहते उसने जमल का हाथ पकड़ा जो चेहरे से भी ज्यादा गर्म था, गोया आग में जल रहा हो। जमल, इसका चेहरा थपथपाते अब्रिश ने होश में लाने की नाकाम कोशिश की और फिर बाहर की तरफ भागी। फूफो, उसने बदहवासी से बावर्ची खाने में काम करती नफीसा बेगम को पुकारा और खुद ही फ्रीजर से बर्फ निकालकर एक बर्तन में डालने लगी। क्या हुआ है, ये क्या कर रही हो? नफीसा बेगम ने तवे के नीचे चूल्हा बंद करते उससे पूछा। जमील को बहुत तेज बुखार है, पता नहीं कब से बेहोश पड़ी है। मैं अभी ठंडे पानी की पट्टियां रखूंगी, तब तक आप किसी करीबी डॉक्टर को बुला ले, जल्दी प्लीज। फिक्रमंदी से कहते वो कमरे में और जमील के सरहाने बैठकर उसके माथे पर पट्टियां रखने लगी। या अल्लाह, समय को सेहत याब कर और इसकी ये आजमाइश खत्म कर दे। मैं उसे इस हालत में नहीं देख सकती। पट्टियां रखते वो साथ साथ दुआएं भी मांग रही थी। समल इसकी कमजोरी थी या शायद समल में इसकी जान बसती थी। वह इसके हल्के से बुखार पर भी पूरा घर सर पर उठा लिया करती थी और आज समल को बेहोशी की हालत में देखकर उसकी रूह कटने लगी। अल्लाह इन सबको गारत करे जिनकी वजह से तुम्हारा ये हाल हुआ है। जिंदगी में पहली बार उसे आका जान और गसलान से नफरत महसूस हो रही थी। मैंने कुछ नहीं किया, मैं बदकिरदार नहीं हूँ। वो अपनी सोचों में गुम उसे ठंडे पानी की पट्टियां कर रही थी। जमल जमल की कांपती आवाज कमरे में गूंजी।
اس کے ٹوٹے-پھوٹے الفاظ نے ابرش کو اپنی جگہ پر ساکت ہی کر دیا۔ وہ بے بسی اور غم کی کیفیت میں اس کے بال سہلانے لگی۔ مجھے یہ شادی نہیں کرنی، میں بد کردار نہیں ہوں۔ وہ نیند میں بولنے کی بیماری نہیں تھی، مگر آج مدہوشی کی حالت میں بھی وہ اپنا نام نہاد رشتوں کو اپنی سچائی کا یقین دلا رہی تھی۔ ابرش نے لرز کر اس کا ہاتھ تھاما اور جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا جو بخار کی شدت سے تپ رہا تھا۔ اس کی چند آنسو سمل کے چہرے پر گرے تو وہ اپنا چہرہ رگڑ کر دور ہٹی۔ ڈاکٹر صاحب آ گئے ہیں۔ تبھی نفیسہ بیگم نے اسے اطلاع دی تو وہ دوپٹہ لیتے بیڈ سے اٹھی۔ ڈاکٹر صاحب، یہ دن سے ایسے ہی لیٹی ہوئی ہے۔ مجھے لگا کہ سو رہی ہے لیکن ابھی جگانے لگی تو پتہ چلا کہ بخار کی وجہ سے بے ہوش ہے۔ آج تک یہ کبھی بے ہوش نہیں ہوئی۔ سلام دعا کیے بغیر اس نے ڈاکٹر کو تفصیل بتائی جو سر ہلاتے زمل کا معائنہ کرنے لگا تھا۔ ان کو بہت تیز بخار ہے اور بلڈ پریشر بھی کم ہے۔ میں کچھ ادویات لکھ کر دے رہا ہوں، یہ باقاعدگی سے کھلائیں اور ابھی یہ گولی ان کے منہ میں رکھیں۔ کچھ دیر تک ہوش آ جائے گا انشاءاللہ۔ پیشہ ورانہ لہجے میں کہتے ڈاکٹر نے اسے گولی اور پرچی تھمائی تو اس نے شکریہ ادا کیا۔ تم اسے گولی کھلاؤ، میں دلیا بنا لیتی ہوں، نفیسہ بیگم نے اس سے کہا، پھر ڈاکٹر کو فیس دے کر رخصت کرنے کے بعد باورچی خانے میں چلی گئی، جبکہ ابرش نے زمل کو گولی کھلائی اور اس کے پاس بیٹھتے اضطراری سے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے ایک بار پھر اپنی نظروں کا رخ کمرے کے دروازے کی طرف کیا جو کسی کی آمد کی نوید سنانے کی بجائے ویران سا کھڑا تھا۔ وہ پچھلے 20 منٹ سے انتظار کی سولی پر چڑھا ہوا تھا مگر انسپکٹر آدم اسے یہاں بلا کر نہ جانے خود کہاں رہ گیا تھا۔ دوسروں کو انتظار کروانا ان کے خمیر میں ہے۔ زیرہ پڑپڑاتے ہوئے اس نے میز پر پڑے گلوب کو انگلیوں کی مدد سے گھمانا شروع کر دیا۔ سامنے دیوار پر گھڑی کی سوئیاں حرکت کرتے اس کی زندگی کے لمحات مسلسل کم کر رہی تھی۔ وہ یہاں سے اٹھ کر جانا چاہتا تھا مگر اے سی کی ٹھنڈک نے اسے سختی سے ڈانٹتے وہیں بٹھا دیا۔ انتظار کروانے کے لیے معذرت۔ اس کی گہری سے آنکھیں زمین کے نقشے کی طرف متوجہ تھیں جب عقب سے انسپکٹر آدم کی آواز آئی۔ آج ایک لڑکی کا امتحان تھا تو اس کی مدد کروا رہا تھا۔ تم تو مجھ پر اچھے خاصے تپے ہوئے ہوگے، ہے نا؟ غسل خانے میں ہونے والی گفتگو کے برعکس یہاں انسپکٹر آدم کا رویہ انتہائی نرم اور دوستانہ تھا۔ وہ اپنی ٹوپی اتار کر میز پر رکھتے اس کے سامنے براجمان ہوا۔ کام کی بات کرو، میں فضول باتیں سننے کا عادی نہیں ہوں۔ زریز نے اس کی نرمی کو پولیس والوں کی نئی چال سمجھتے تلخی سے کہا تو آدم مسکرایا۔ مجھے کل ہی مسٹر زین کے ذریعے تمہارے بارے میں پتہ چلا، ورنہ میں جیل کے اس حصے میں بہت کم آتا ہوں، لیکن کل جب مسٹر زین نے بتایا کہ ایک قیدی نے ہمارے افسر کو مار دیا ہے تو مجھے تم سے ملنے کا اشتیاق ہوا، اور میں نے کل رات تمہیں بے ہوشی کی حالت میں دیکھ لیا تھا، اور ظاہر ہے تم پر مسٹر زین نے ہی تشدد کروایا ہوگا جس کی وجہ سے تم بے ہوش ہو گئے، اور یقیناً قتل بھی تم نے نہیں کیا۔ مگر مجھے اس بات میں دلچسپی ہے کہ بات ادھوری چھوڑتے وہ ذرا آگے جھک کر زریز کی آنکھوں میں دیکھنے لگا کہ ان سب کو تم سے کیا دشمنی ہے؟ اس نے اپنے مطلب کی بات پوچھی تو زریز بے ساختہ ہنس دیا۔ یہ دشمنی نہیں بلکہ پیسے کا لالچ ہے جو ان سے یہ سب کروا رہا ہے۔ میں نے نہ تو کبھی ڈرگ سمگل کیے اور نہ ہی اس خبیث انسپکٹر کو قتل کیا۔ یہ سب کون کروا رہا ہے؟ کیوں کروا رہا ہے؟ اس کا جواب میں نہیں دوں گا۔ بات ختم کرتے اس نے میز پر یوں ہاتھ مارا جیسے کہہ رہا ہو کہ وہ مزید بات نہیں کرنا چاہتا۔ قیدیوں میں اتنی اکڑ اچھی نہیں لگتی، اس نے شرافت سے ساری بات مجھے بتا دو، ممکن ہے میں تمہاری مدد کر سکوں۔ اس کے رویے سے آدم محسوس تو ہوا مگر ظاہر کیے بغیر اسے بولنے پر اکسانے لگا۔ یہ بھی تو ممکن ہے کہ تم بھی کھیل کا کوئی مہرا ہو، اور ویسے بھی اب تو میری پھانسی کے آرڈرز بھی آنے والے ہیں، تو تم اتنے کم دنوں میں مجھے چاہ کر بھی یہاں سے آزاد نہیں کروا سکتے۔ ہاں لیکن ایک کام تم کر سکتے ہو۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے اپنی زبان روکی۔ کیا؟ آدم اسے غور سے سن رہا تھا۔ مجھے ڈیتھ سیل میں منتقل کر دو، میں اس کال کوٹری میں نہیں جانا چاہتا جہاں پھانسی سے پہلے قیدیوں کو رکھتے ہیں۔ اس کے لہجے میں نہ چاہتے ہوئے بھی اداسی گھل گئی تو انسپکٹر آدم دوبارہ مسکرانے لگا۔ شیروں کو گیدڑوں جیسی باتیں زیب نہیں دیتی۔ خیر، میں آدم ہوں، خورشید کا خاص بندہ۔ آخری الفاظ رازداری سے کہے اس نے اپنا ہاتھ مسافے کے لیے بڑھایا جبکہ زریز کے چہرے پر حیرانی پھیل گئی۔ خورشید؟ خورشید نے تمہیں بھیجا ہے؟ اسے لگا وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہے۔ اس نے بھیجا نہیں ہے لیکن ایک زمانے میں وہ میرا استاد رہ چکا ہے۔ یہ کہانی بعد میں سنانے کے لیے محفوظ کر رہا ہوں، ابھی تم میری بات غور سے سنو۔ انداز میں تجسس اور لہجے میں رازداری تھی۔ خورشید ایک بہت بڑا غنڈہ تھا، اس نے مجھے بہت کچھ سکھایا۔ پہلے میں بھی چھوٹا موٹا چور تھا۔ وہ خود ہی اپنی بات پر ہنسا۔ خیر، اس نے 3 قتل کیے اور وہ 7 سال سے یہاں قید تھا۔
मैं 2 साल पहले ही यहाँ भर्ती हुआ हूँ, इसलिए मैंने इन 2 सालों में उसे छुड़ाने की हर मुमकिन कोशिश की। इसका भतीजा मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, तो मैंने उसकी मदद से ये केस ही बदल दिया। वो 3 जानों का मुजरिम था, लेकिन मैंने उसे रिहा करवा दिया। मैं जानता हूँ कि ये गलत है, लेकिन कुछ कर्ज उतारने ही पड़ते हैं। वो बात करते-करते कहीं खोया तो जुरैज़ की इसकी बातों में दिलचस्पी महसूस हुई। मैंने रात को तुम्हारी हालत देखने के बाद तुम्हारी फ़ाइल देखी। तुम खुर्शीद के साथ रहते थे, तो मैंने उससे राब्ता किया और उसने मुझे तुम्हारे बारे में सारी मालूमात दी और उसने मुझसे दरख्वास्त की कि मैं तुम्हें इस कैद खाने से बाहर निकालूँ। लेकिन तुम जानते हो, ये अकेले इंसान के बस की बात नहीं है। इंस्पेक्टर आदम अब इंतहाई संजीदा लग रहा था। जुरैज़ को अब समझ आने लगी थी कि गुसल खाने में आदम ने सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए उससे अजनबियत का मुज़ाहरा किया था, लेकिन उसे फिर भी तसल्ली नहीं हुई थी। मैं तुम्हारी बातों पर कैसे यकीन करूं? हो सकता है कि ये कहानी तुमने खुद घड़ी हो। वो अभी बेयकीनी की कैफियत में था। मुझे खुर्शीद ने उस नक्शे के बारे में भी बताया जो उसने तुम्हें समझाया था, और यकीन करो, आज तक उस जेल से कोई कैदी फरार नहीं हो सका। जिसने भी कोशिश की, वो पकड़ा गया। और अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी कोशिश कामयाब रहे, तो तुम्हें मुझ पर यकीन करना होगा। मेरी मदद के बगैर तुम यहाँ से कभी भी फरार नहीं हो सकते। आदम ने इसका यकीन पुख्ता करने के लिए नक्शे की बात की, तो उसकी गर्दन में गिल्टी उभरी। क्या वो इंस्पेक्टर वाकई सच कह रहा था? और उसने मुझे उस खत के बारे में भी बताया था जो तुमने अपनी बीवी के लिए लिखा था। ये अल्फाज सुनने की देर थी कि जुर्रेज ने हैरत से आदम की सूरत देखी। इससे तो मैं नहीं छोड़ूंगा। उससे खुर्शीद पर जी भरकर गुस्सा आ रहा था। अब तुम वापस चले जाओ। सिपाही राहदारी में तुम्हारा इंतजार कर रहा है, और अगर तुम्हें मेरी बातों पर यकीन आ गया हो, तो मुझे बता देना। 2 दिन के अंदर तुम्हें यहाँ से भगा दूंगा, लेकिन इसके बाद तुम्हें मेरी डिमांड्स पूरी करनी होंगी। कंधे उचकाते आदम ने अपनी फरमाइश उसके सामने रखी। मैं तुम्हें एक फूटी कोड़ी नहीं दूंगा, इसलिए मदद करनी है तो करो, वरना भाड़ में जाओ। वो चिढ़कर बोला तो आदम ने पुरसकून मुस्कुराहट चेहरे पर सजा ली। मैंने फूटी कोड़ी मांगी भी नहीं है। खैर, मैं अपनी डिमांड तुम्हें बाद में बताऊंगा। अभी तुम जाओ और कल मेरे आने का इंतजार करना। चौखट पर किसी की आहट महसूस करते आदम खड़ा हुआ तो सुरेश ने बात समझते गर्दन को खम दिया और बाहर की तरफ कदम बढ़ाए। ओए, तुम यहाँ क्या कर रहे थे? बाहर से आते इंस्पेक्टर सैन ने हैरत से पूछा था। आपकी गीबतें, टका सा जवाब देते वो लंबे लंबे टक भरता चला गया, जबकि इंस्पेक्टर जैन अब आदम से तफ्तीश करने में मसरूफ हो चुके थे। उसकी सारी रात जमील के पास बैठे गुजरी थी। वो मुकम्मल होश में आने के बावजूद बहकी बहकी बातें कर रही थी। कभी उसके सीने से लगकर रो देती, तो कभी डर कर उसे धक्के देने लगती। अब्रिश रात भर अपनी तकलीफ पर काबू पाए उसे संभालती रही, जिसे छोटी सी उम्र में बहुत बुरी तरह से आजमा लिया गया था। सुबह तुलू हुई तो उसने जमल का हाथ मुंह धुलाया और नाश्ता करवाने के बाद उसके बाल संवारने लगी। मगर जमल को इस सब से कोई फर्क नहीं पड़ा था। वो अभी पहले की तरह बीमार और नीम मुर्दा लग रही थी। कहीं घूमने चलें? किसी पार्क में? इसके बालों को पोनी में कैद करते अब्रिश ने पूछा, लेकिन वो इसके पास से उठते दूर सोफे पर जा बैठी। मुझे कहीं नहीं जाना। आप मुझे इन सालमों के पास छोड़ आएंगी, फिर वो मेरी शादी करवा देंगे। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना। गर्दन हिलाते उसने अपनी बाहें फैलाकर खुद को महफूज करने की कोशिश की, तो अब्रिश का दिल चाहा कि वो धाड़े मार मार कर रोना शुरू कर दे, मगर अभी उसे नहीं रोना था। अच्छा, अगर तुम मेरे साथ नहीं जाना चाहती तो मत जाओ। मैं खुद ही तुम्हारे लिए आइसक्रीम ले आऊंगी। तुम खाओगी ना? उसे बच्चों की तरह बहलाते अब्रिश ने उसके बाजू खोलते उसका चेहरा अपने हाथों में लिया। पता नहीं, कई आंसू एक साथ उसकी आंखों से बह निकले थे। खुद को तकलीफ मत दो सिमल। ये आंसू इतने बेमोल नहीं कि तुम इन्हें खुद गर्ज रिश्तों के लिए बहाती रहो। मैं जानती हूँ कि अपनों के दिए जख्म कभी मुकम्मल नहीं होते, बल्कि किसी आसीब की तरह वजूद में पलते हैं और फिर नासूर बनकर रसने लगते हैं। लेकिन इंसान रसने की तकलीफ को अपनी कुव्वत से कम कर सकता है। सिर्फ मजबूत और थोड़ा सा ढीठ बनने की जरूरत है, वरना यह हसासियत तुम्हारी जान ले लेगी। इसके आंसू अपने दुपट्टे से साफ करते वो मोहब्बत भरे लहजे में उसे समझाने लगी थी। यह हसासियत मेरी जान ले चुकी है। शायद मैं मरना चाहती हूँ, या शायद मैं किसी पहाड़ की चोटी पर खड़े होकर जोर जोर से चिल्लाना चाहती हूँ कि मैं बदकिरदार नहीं। कोई इस गलाजत को मेरे वजूद से अलग कर दे। कोई मुझे इस गंदगी के ढेर से निकाल दे। मुझे मुझे तो अपने वजूद से भी घिन आने लगी है आप भी। दर्द भरे लहजे में उसकी जबान से चंद बेरब्त जुमले निकले तो अब्रिश ने अपना सर झुकाकर खुद को पुरसुकून करने की कोशिश की। जब तक इंसान खुद को दूसरों के बनाए हुए आईने में देखता रहता है,
तब तक वो अपना हकीकी अक्स नहीं देख पाता। इसलिए अपना आईना खुद बनो और लोगों की बातों से खुद को परखना छोड़ दो। पूरी रात जागने की वजह से उसका सर दर्द करने लगा था, मगर फिर भी वो जमल को समझाने की हर मुमकिन कोशिश कर रही थी। अच्छा बस उठो, बाहर फूफो के पास बैठते हैं। इसका हाथ पकड़ते वो जबरदस्ती उससे बाहर ले आई, जहाँ नफीसा बेगम एक खाकी लिफाफा पकड़े मुतसब्सिब सी खड़ी थी। हर किसी को नहीं मिलता यहाँ प्यार जिंदगी में। गुनगुनाते हुए वो आईने के सामने खड़ी हुई तैयार हो रही थी। आंखों में बला की शोखी थी, जबकि चेहरा दुनिया की फिक्रों से आजाद। अब मेकअप की तह चढ़ जाने से मजीद वो दिलकश लगने लगा था। फाइनली आज मैं अपने पसंदीदा सिंगर से मिलकर ही रहूंगी। आई लव यू सो मच सजावर शाह। उसके तखय्युल से इजहार मोहब्बत करते अबीहा ने अपने हुलिये पर एक तनकीदी निगाह डाली। आधी आस्तीनों वाली सुर्ख शर्ट और स्याह जीन्स में वो अच्छी लग रही थी, और भूरे घुंघराले बाल हमेशा की तरह कंधों पर पड़े थे। उफ, मैं कितनी प्यारी लग रही हूँ। लेकिन वो मुझसे ज्यादा प्यारा है, और सिद्रा की बच्ची ने तो मुझे गलत पता देकर अच्छा नहीं किया। अब मुझे अकेले ही सजावल से मिलने जाना पड़ेगा। अपनी सहेली को कोसते उसने सनग्लासेस लगाई और अपना पर्स उठाकर होटल के कमरे से निकल गई। इसका रुख सजावल के भेजे के पते की तरफ था, जहां उसने अबीहा को मिलने के लिए बुलाया था। वो सिर्फ इसी से मिलने तो इस शहर में आई थी, जहां एक तूफान इसको अपनी लपेट में लेने के लिए तैयार खड़ा था। ये ये तुम्हारे लिए आया है। पता नहीं किसने भेजा। देखो, भेजने वाले का पता भी नहीं लिखा हुआ। खाकी लिफाफे को हाथ में थामे वो उसे उलट पलट कर देखते हुए बोली, तो अब्रिश ने किसी कस्टमर का खत समझते बेफिक्री से उसे देखा। अच्छा, मैं खोल कर देखती हूँ। तुम यहाँ बैठो। समल को पलंग पर बिठाते उसने लिफाफा पकड़ा और खोलकर अंदर से कागज निकाल लिया। सुरेश का खत। एकदम नीचे लिखे नाम पर निगाह पड़ते उसकी आंखों में हैरत और चमक पैदा हुई, तो उसने बेयकीनी से नफीसा बेगम को देखा, जो जुरेज का नाम सुनकर दंग रह गई थी। पढ़कर सुनाओ बेटा। बेताबी से कहते उन्होंने अपनी आंखों की नमी साफ की, जो जुरेज की सलामती पर खुशी के मारे बार बार आंखों की जीनत बन रही थी। अब्रिश, मैं ये खत बहुत मजबूरी में लिख रहा हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप किसी खुशफहमी का शिकार रहें। हमारी शादी हम दोनों की मर्जी के खिलाफ हुई थी, और यकीन जाने मैं आपके साथ कभी भी जिंदगी नहीं गुजारना चाहता था। मैंने तो किसी और से मोहब्बत की थी। पढ़ते-पढ़ते उसकी आवाज़ इस जुमले पर ज़रा-सी काँपी, तो उसने रुककर नफ़ीसा बेगम को देखा, जो खुद भी हैरान और परेशान नज़र आ रही थी। मगर अम्मी की ज़िद ने मुझे आप जैसी मामूली लड़की से शादी करने पर मजबूर कर दिया। भला आप में है ही क्या? मामूली सी शक्ल-सूरत और उससे भी मामूली तालीम। मुझे माफ़ कर दें, लेकिन मैं आपके साथ ये रिश्ता नहीं निभाना चाहता। उसकी आँखें धुंधलाने की वजह से आगे के अल्फ़ाज़ पढ़ने मुश्किल हो रहे थे। दिल में इतनी उठती तकलीफ़ आहिस्ता-आहिस्ता पूरे जिस्म में फैलने लगी थी। मगर उसने हिम्मत करके अपना तवाज़ुन बरकरार रखा था। ये ज़रा इसका खत नहीं है। मेरा बच्चा ऐसी बातें नहीं कर सकता। उसकी गैर होती हालत देखकर नफीसा बेगम ने तसल्ली दी, मगर वो अपनी तकलीफ पर पर्दा डालना बखूबी जानती थी। उसकी आंखें रगड़कर आंसुओं को अंदर ही रहने का हुक्म देते वो इस सितमगर के अल्फाज की तरफ मुतवज्जो हुई, जो मुल्कुल मौत की तरह उसके जिस्म से रूह खींच रहे थे। अम्मी की जिद के आगे मजबूर होकर मैंने शादी तो कर ली, मगर फिर मुझे अमेरिका वापस आना पड़ा। यहाँ मेरी खुशहाल फैमिली है। मैं और मेरी मेरी मोहब्बत एक दूसरे के साथ बहुत खुश है। आपको यही मशवरा दूंगा कि आप मेरी अम्मी के साथ रहने की बजाय आगा जान के घर चले जाएं, और मुझसे तलाक की उम्मीद मत रखिएगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप सारी जिंदगी वो अजीज सहें जो मैंने आपसे निकाह के वक्त सही थी। और हाँ, साइड टेबल के निचली दराज में मुंह दिखाई वाली अंगूठी निकालकर कूड़ेदान में डाल दें, क्योंकि आप उसके हकदार नहीं हैं। मुझ पर और मेरी मोहब्बत पर सिर्फ और सिर्फ एक लड़की का हक है, जो इस वक्त मेरे साथ है। सुरेश जासिम। कमजोर धीमी आवाज में पूरा खत पढ़ते वो जमील के बराबर बैठ गई। खत तो खत्म हो गया, लेकिन अजियत का दौर नए सिरे से शुरू कर गया। उसे जुर्रे से मोहब्बत नहीं थी, बल्कि कुछ अर्सा पहले तक वो खुद उससे अलग होने की बातें किया करती थी। मगर आज ये खत पढ़कर उसे उनकी अनदेखी तकलीफ ने अपने अंदर जकड़ लिया था, यूं जैसे वह अजियत के कैद खाने की कैदी बन गई हो। जुरेज भाई कितने घटिया हैं। आप ठीक कहती थी कि ये आदमी बेवफा और धोखेबाज है। नफरत से कहते जमील ने अब्रिश को देखा, जिसका दिल एकदम वीरान हो गया था। दूर कहीं किसी पहाड़ से गर्म लावा बहने लगा था। दूर कहीं कोई तूफान किसी दरख्त को जड़ से उखाड़ कर रख गया था। दूर कहीं किसी खुदकुश हमले में कई लोग मारे गए थे। और दूर कहीं जेल की सलाखों में कैद जुरेज जासिम अपने भागने का मंसूबा बना रहा था। मगर दुनिया के इंसान को
کسی انسان کو اس بات کی خبر نہ ہوئی کہ آج ابرش احوات کے دل نے وہ تکلیف محسوس کی ہے جو اس نے غزنان کے بچھڑنے پر بھی محسوس نہیں کی تھی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ میرا بیٹا اس قدر بے حس بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے اس کی ایسی تربیت تو نہیں کی تھی۔ نفیسہ بیگم نے روتے ہوئے اپنی بے یقینی کا اظہار کیا، لیکن ابرش یوں ہی دم سادھے بیٹھی تھی، جیسے کسی گہری سوچ میں گم ہو۔ مجھے معاف کر دو بیٹا، میں تمہاری مجرم ہوں۔ برآمدے میں ان کی سسکیاں گونجی تو انہوں نے ابرش کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، مگر وہ کوئی جواب دینے کی بجائے اٹھی اور کمرے میں چلی گئی۔ آج بہت کچھ ٹوٹا تھا، مان، بھروسہ اور اس کا زریز کے لیے نرم ہوتا دل۔ ہاں، آج زریز کی ابرش اس جھوٹے خط کی وجہ سے بری طرح ٹوٹ گئی تھی۔